फौजी मनमौजी में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट मेजर रजा। आपको शार्क वाली वो मोजे की कहानी तो याद होगी कि जिसके ऊपर मेरे एडिटर ने मेरे कान खाए हुए थे कि कैसे वो एजी फिन एक शख्स जो स्विमिंग कर रहा था उसको शार्क ने काट लिया और उसके बाद जब अस्पताल पहुंचा और उसने टांके लगवा लिए तो डॉक्टर ने उसको बताया कि तुम्हें कैंसर, और उसके बाद एजी फिन का ये जुमला कि डॉक्टर साहब काश वो शार्क मुझे मिल जाए तो मैं उसे चूम लेता। तो मेरे एडिटर की ये जो एक ख्वाहिश है या उसकी ये जो तड़प है कि वो किसी शार्क को चूमेगा, तो वो तो हार मानने के लिए तैयार नहीं है। और आज के प्रोग्राम को बिल्कुल न मिस कीजिएगा, वो इसलिए कि मैं आज उसी के बारे में आपको बताऊंगा। तो हुआ यूं कि ये जो अच्छा, और एक और वो ये कि जी आज ज़रा ये मैं नई कोशिश कर रहा हूँ वो कि जी मैं ये सेल्फी स्टिक से रिकॉर्ड करने की कोशिश कर रहा हूँ, इसलिए कि मुझे ये प्रोटोकॉल और ये तैयार शार होकर बैठना बिल्कुल पसंद नहीं है। तो बड़ी मुश्किल से मैं फौजी मनमौजी कर रहा था और मेरा वास्ता ऐसे नालायक कैमरामैन और एडिटर से पड़ा है कि आप यकीन करें कि वो कहते हैं कि बस वो फौजी वाली बात है ना कि सर बस काम चल रहा है, या जिस तरह वो अमेरिकन कहते हैं कि इफ इट एंट ब्रोकन तो डोंट फिक्स इट, कि बस ठीक है आज का दिन हुआ, सुबह हुई, शाम हुई, गुजर गया, तो कुछ नया करने की क्या जरूरत है। तो एनीवेज अपने ही मदद आपके तहत मैंने ये थोड़ा सा बोल्ड स्टेप लिया है कि किसी तरीके से मैं इसको चेंज करूं। तो मेरे एडिटर ने कल से मेरे ऊपर एक बमबारी की हुई थी कि सर आपने वो सेनेटर, साबका सेनेटर मुश्ताक अहमद खान साहब की वीडियो देखी है, उसका लिंक दे दें। आप सिर्फ लिंक दे दें, फिर देखें कि फौजी मनमौजी कैसे आसमान की बुलंदियों को छू लेता है। तो बहरहाल मुझे आपको मालूम होगा वो खबर कि वो जो एक फ्लोटेला है कि जो इमदादी सामान लेके गजा जा रहा था, वो समूद के नाम से, तो वो गजा पहुंच गया। और गजा पहुंचने के बाद वही हुआ कि जो लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जी इसराइली फौज, इसराइली कमांडोज उस फ्लोटेला पे उतरे और उसने तमाम लोगों को हिरासत में ले लिया। तो देखें, पहली बात तो वही सीधी करनी चाहिए, वो ये कि आप मैं हम सब बातें तो बड़ी करते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि इस फ्लोटेला के ऊपर जो लोग गए हैं, मेरे ख्याल में वो इस टाइम पे दुनिया में जितने लोग मौजूद हैं उनमें सबसे अहसन तरीन लोग हैं। और उनकी फैमिलीज को भी बड़ा क्रेडिट जाता है कि उन्होंने इन लोगों को इतने खतरनाक फ्लोटेला के ऊपर जाने की इजाज़त दी। और फिर इन लोगों को सलाम कि जिन्होंने अपनी आंखों के सामने एक जुल्म होते हुए देखा, एक नस्ल कुशी देखी, और उन्होंने उसका हिसार ख़त्म करने के लिए या उस नस्ल कुशी के ऊपर कम अज़ कम लोगों की या अक़वाम आलम की तवज्जो दिलाने के लिए अपनी जान का ख़तरा भी मोल ले लिया। तो पाकिस्तान के साबिक़ा सेनेटर मुश्ताक अहमद खान, जिनका ताल्लुक जमात इस्लामी से है, वो भी इस फ्लोटेला के ऊपर मौजूद हैं। तो मेरे हिसाब से सेनेटर साहब की जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है। मुश्ताक अहमद खान साहब ने बड़ी बहादुरी का मुजाहरा किया और वो गजा पहुंचे। तो अल्लाह ताला उनको इनकी इस नेकी का अजर दे, और अल्लाह ताला उनकी फैमिली को भी बड़ी उनकी तहसीन के लायक है कि उनकी फैमिली ने मुश्ताक अहमद खान साहब को इसके ऊपर जाने की इजाज़त दी। अच्छा, अब इसके ऊपर एक वीडियो मैंने देखी जो मेरे एडिटर कह रहा था कि जी आप ये लिंक दे दें तो आसमान की बुलंदियों पे हम पहुंच जाएंगे। तो वो मैंने लिंक ये देखा कि उसमें एडिटर को मालूम नहीं था कि उससे पहले मैंने वो वीडियो देख ली है। तो उसमें एक वीडियो है कि जिसमें मुश्ताक अहमद खान साहब जो हैं वो कह रहे हैं किसी एसएसपी या एसपी को मुखातिब करके कि जाके उस पुलिस के एसएसपी या एसपी को बता दो कि जी तुमने कहा था ना कि अगर तुम्हें इतना ही दर्द है गजा का तो फिर गजा चले जाओ, तो उसको जाके बता दो कि मैं गजा पहुंच चुका हूँ। अच्छा, मैंने जब वो वीडियो देखी तो उसमें मेरे जैसे पागल फौजी को भी नजर आ गया कि ये एआई जनरेटेड वीडियो है। इस वीडियो में कोई वो जो लिप सिंक है कि जिस तरह अल्फाज आप बोल रहे हैं और उसके साथ आपकी आवाज आ रही है और जिस तरह पीछे समंदर की लहरें हैं, तो इसमें कुछ कुछ बेतरतीब है। और दूसरा, चूंकि फौजियों की या वर्दी वालों की बात हो तो उसके बारे में मैं हिसास भी हूँ, तो मैं उसको दोबारा गौर से भी देखता हूँ। तो मेरे जैसे पागल फौजी ने भी पहचान लिया कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए वीडियो बनाई गई है, ये मुश्ताक अहमद खान साहब की असली वीडियो नहीं है। और दूसरा, मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ कि मुश्ताक अहमद खान साहब इस तरह की बात नहीं कर सकते। वो जिस आला मकसद के लिए गए हैं, जिस वजह से वो गए हैं, वहाँ उन आला मकासद में ना इस तरह की बातें फिर आप डिस्कस नहीं करते। और नंबर 2 कि ये जो वर्दी वाले हैं ये भी आप में से, हम में से हैं। तो मुझे नहीं यकीन कि कोई वर्दी वाला इस तरह की बात कर सकता है।
اور اگر بفرض محال کسی نے کی بھی ہو تو مے بی ان دا ہیٹ آف دا مومنٹ کی ہوگی، وہ چاہتا نہیں ہوگا کہ ایسی بات کرے، لیکن اس ٹائم پہ ظاہر ہے جس طرح بحث میں کئی دفعہ ایسی بات کہہ دیتے ہیں کہ جو بات میں آپ کو احساس ہوتا ہے کہ مجھے نہیں کرنی چاہیے تھی، اور لوگ اس کے اوپر جو ہے نا پھر اپالوجائز بھی کر دیتے ہیں۔ اور پھر اگر ایک آدھ نے کر بھی دی تو اس سے آپ باقی 99% پولیس والوں کو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ان کا غزہ کے لیے دل نہیں دھڑکتا، یا غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اس کو ظلم نہیں سمجھتے۔ لیکن دیکھیں یہ پرفیکٹ اگزامپل ہے کہ کیسے وہ، جس طرح میں آپ کو بتاتا ہوں نا کہ وہ آپ کی صفوں میں، انقلاب کے لیے آپ کی صفوں میں ہی شامل ہوتے ہیں، اور انقلاب اور اونچی باتیں اور آپ کی جو خواہش ہوتی ہے اسی کے مطابق چلتے ہیں، اور پھر بیچ میں اپنا زہریلا کام جو ہے وہ کر دیتے ہیں۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ غزہ کی بات شروع کی اور اس کے بیچ میں ایک زہر بھرا بڑے سلیقے سے میسج ڈال دیا کہ یہ پاکستان کے ادارے ہیں، یا ایز ایف کے جو پاکستان کی اسلام آباد کی پولیس ہے وہ تو جناب بالکل کسی اور کی پولیس ہے، اس کا کوئی تعلق نہیں ہے لوگوں سے، وہ کوئی اس طرح کے جذبات شیئر نہیں کرتے۔ تو یہ ہے جس کی وجہ سے میں فوجی من موجی کرتا ہوں، اور یہ ہے جس کی وجہ سے میں آپ لوگوں کو بتانے کی کوشش کرتا ہوں کہ اس طرح کے زہریلے اور سلیقہ مند اور میں کہوں گا شاباش کے لائق پروپیگنڈے سے بچیں۔ اور دوسری میرے ایڈیٹر کی وہ خبر کہ جو دیکھیں، اب دوسری مثال وہ ہے، تو پہلے میں کہ کیسے چاکلیٹ کے اندر زہر بھر کے وہ آپ کو دیتے ہیں، اور دوسرا آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا کیونکہ آہستہ آہستہ آپ کی نفرت جو ہے وہ اپنے اداروں کے خلاف بڑھتی چلی گئی۔ اور دوسرا جو کیس ہے وہ یہ ہے کہ کیسے میرے ایڈیٹر کی خواہش، کیونکہ ظاہر ہے اس کی خواہش ہے کہ جی غزہ کے اوپر یہ ظلم رکے، وہ اس کو جو ہے نا ظلم سمجھتا ہے، تو اس کے اوپر ایک اور فیک خبر لگا دی گئی جس میں یہ ہے کہ جی شمالی کوریا کے جو لیڈر ہیں کیم یون، انہوں نے اسرائیل کو دھمکی دی کہ اگلے 24 گھنٹے کے اندر اگر آپ نے ہماری لڑکی کو رہا نہ کیا تو پھر اسرائیل ہمارے حملے کے لیے تیار ہو گئے۔ اور یہ بھی جب میں نے ایڈیٹر کو بتایا کہ یہ بھی فیک ہے تو اس نے جب خبر چیک کی تو اس نے کہا ہاں یہ تو فیک ہے، بالآخر وہ مان گیا، حالانکہ ہار وہ نہیں مانتا، لیکن اس ہار ماننے کے بعد اس نے وہ گوگلی کرائی جو آپ میں سب کراتے ہیں، اور اس نے کہا سر فیک نیوز پہ بھی تو خبر ہو سکتی ہے۔ تو بہرحال یہ تھی آج کی دو خبریں، میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، اور ویسے بھی میں سخت تھک گیا ہوں یہ سیلفی سٹک کو پکڑ کے، تو اگر آپ میں سے کوئی لائق ذہین آدمی ہے کہ جو مجھے بتا سکے کہ کیا اچھا طریقہ ہے پروگرام کو ریکارڈ کرنے کا تو وہ مجھے ضرور بتائیں۔ اور ایک آخری بات کرنا چاہوں گا، اور وہ یہ کہ اگر دیکھ سکے میرے پیچھے تو یہ جو چھوٹی والی کتا ہے، یہ جو جرمن شیپرڈ ہے، تو یہ تو میرے جیسے فوجی منموجی دماغ میں یہ آتا ہے کہ دیکھیں نا، انسان کو ایک لمیٹڈ بایولوجیکل لائف ملی ہے، مجھے ملی ہے، اسی طرح اس کتے کو ملی ہے۔ تو یہ دن میں اپنی نیند پوری کرتا ہے، اس کے بعد نیند پوری کرنے کے بعد جب اس کا دل ہوتا ہے، اس کو بھوک لگتی ہے، یہ کھانا کھاتی ہے، اور بس اتنا ہی کھانا کھاتی ہے کیونکہ یہ فیمیل ہے کہ یہ اتنا ہی کھانا کھاتی ہے کہ جتنی اس کو ضرورت ہے۔ اور دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ انسان جو عقل اور دانش اور مطلب ذہانت کا منبع ہے اور ایک طرح سے اس پوری دنیا کا مالک ہے اور اس کتے سے بہت زیادہ سمجھدار ہے، تو ہم اپنا ٹائم کس چیز میں ویسٹ کر رہے ہیں؟ فیک ویڈیوز بنانے میں، ایک دوسرے کو زج کرنے میں، ایک دوسرے کو ہرانے میں، زیادہ سے زیادہ وسائل قابو کرنے میں، اور اس سب کو بھی چھوڑیں تو اپنی اس خوبصورت زندگی، میں نے آج یہ ویڈیو باہر اس لیے بھی بنائی کہ میں آپ کو دکھا سکوں کہ اسلام آباد کا موسم آج کتنا خوبصورت ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ ہم سب بجائے اس کے کہ اس بیوقوف جانور کی طرح، کم عقل جانور اور بے زبان جانور کی طرح زندگی گزاریں، ہم سب ہر وقت کسی نہ کسی میں کہوں گا کسی سازش، کسی بیوقوفی، کسی جہالت میں اپنا ٹائم ضائع کریں۔ اور اس سے یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ میں ایسا کیوں کر رہا ہوں کہ تو بہرحال اینی ویز یہ بیوقوف باتیں میرے ذہن میں آتی رہتی ہیں۔ تو یہ تھا آج کا فوجی من موجی، دیکھتے رہیے، لائک سبسکرائب اور شیئر کریں۔ آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ۔